अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज भी होंगे। आज मैं आप सबके साथ अपनी एक और नई कहानी शेयर करने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि ये भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही वीडियो को लाइक भी करें और मेरा चैनल क्रीपी स्टोरीज सब्सक्राइब भी करें ताकि और कहानियाँ आपके पास जल्दी से जल्दी आ सकें। और ये वीडियो आप शेयर भी करें जिससे हमारी कम्युनिटी में इजाफ़ा हो, यानी न्यू मेंबर्स आएँ। कहानी का नाम है जंगल की बदरूह। कहानी शुरू करने से पहले बता देता हूँ कि ये 3 दोस्तों के बारे में है जो कि रात के वक्त जंगल के पास से गाड़ी में से गुज़र रहे थे, लेकिन उनके साथ ऐसा होता है कि जिससे उन्हें गाड़ी वहीं रोकनी पड़ गई। और अब जो उनके साथ हुआ वो सुनकर आपकी रोंगटे खड़ी हो जाएंगी। और अब क्या वो जंगल में से निकल पाएंगे या फिर वहीं फंस जाएंगे, तो जानने के लिए कहानी आखिर तक ज़रूर सुने। 3 दोस्त रात के वक्त गाड़ी में एक जंगल के दरमियान वाले रोड से कहीं जा रहे थे। गाड़ी में मौजूद अवैस बोला, भाई थोड़ी जल्दी गाड़ी नहीं चला सकता? यूसुफ बोला, भाई क्या मैं गाड़ी के अंदर ही चला जाऊं? जुबैर हंस कर बोला, तुम वैसे गाड़ी में जाओगे कैसे? यूसुफ बोला, कुछ न कुछ करके तो गाड़ी के अंदर ही चला जाऊंगा ना। अवैस बोला, अच्छा बुरा क्यों मान रहे हो? तो इतनी सी छोटी सी बात को क्यों बढ़ावा दे रहे हो? यूसुफ उसकी तरफ देखा और बोला, तुम दोनों में से सिर्फ समझदार अवैस है। जुबैर एकदम से बोला, यूसुफ जल्दी आगे देख। यूसुफ जैसे ही आगे देखता है तो कोई चीज़ उसकी गाड़ी से टकरा जाती है और वो गाड़ी वहीं पर रुक जाती है। अवैस बोला, गाड़ी किस चीज़ से टकरा गई? यूसुफ आगे देखता हुआ बोला, भाई किसी न किसी चीज़ से तो गाड़ी टकराई ही है जिसकी वजह से वो रुक गई है। जुबैर एकदम से बोला, भाई मैं नीचे उतर कर देखता हूँ कि शायद किसी को हमारी ज़रूरत हो। जुबैर गाड़ी से उतर कर जैसे ही आगे देखता है तो वहाँ कोई भी मौजूद ना था। उसको काफ़ी हैरानी हुई। वो मुँह ही मुँह में बोला, गाड़ी किसी न किसी चीज़ से तो टकराई थी, शायद हो सकता है कि वो कोई जानवर हो और वो भी भाग गया हो। चलो अच्छी बात है कि कोई इंसान नहीं था। वो वापस गाड़ी में आकर बैठ गया। यूसुफ ने उससे पूछा, कौन था आगे? जुबैर बोला, कोई भी नहीं था, शायद हो सकता है कि कोई जानवर हो और वो भाग गया हो। अवैस बोला, ये तो अच्छी बात है। अब यूसुफ तुम गाड़ी स्टार्ट करो और यहाँ से चलो, शायद हो सकता है कि वो जानवर दोबारा हमला कर दे। यूसुफ गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करता है लेकिन गाड़ी तो जैसे वहीं पर जम गई थी, वो स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। यूसुफ बोला, ये गाड़ी को क्या हो गया है? फिर वो तीनों गाड़ी से नीचे उतर कर गाड़ी के बोनट के पास आ गए। यूसुफ गाड़ी का बोनट खोलकर उसको चेक करने लगा। थोड़ी देर बाद वो बोला, दरअसल गाड़ी की बैटरी में पानी नहीं है क्योंकि हम काफ़ी देर से सफ़र कर रहे हैं, शायद पानी इसकी बैटरी में ख़त्म हो गया हो, तो तुम दोनों में से जाकर कोई पानी ला सकता है? वो दोनों नाव का इशारा करते हैं। फिर थोड़ी देर बाद वो दोनों यूसुफ की बात मान जाते हैं। यूसुफ बोला, गाड़ी में पानी की बोतल है तो तुम दोनों वो उठाकर पानी उसमें ले आओ। वो दोनों गाड़ी में से पानी की बोतल उठाकर जंगल की तरफ चले गए। जंगल में जाते जाते वो दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे थे। अवैस बोला, जुबैर क्या तुम्हें लगता है कि हमें जंगल में से पानी मिलेगा? जुबैर बोला, हो सकता है कि मिल जाए और नहीं भी हो सकता, दोनों 50-50% हैं। अवैस हंस कर बोला, हाँ भाई मुझे भी यही लगता है, और अगर ना मिला तो फिर क्या करेंगे? ठीक है, इसी जंगल में रात गुजारेंगे। जुबैर बोला, हाँ भाई फिर यही जंगल हमारा घर होगा। यूसुफ गाड़ी के पास खड़ा उन दोनों का इंतज़ार कर रहा था। काफ़ी देर हो गई लेकिन उन दोनों में से कोई भी यूसुफ के पास ना आया। यूसुफ बोला, कहाँ रह गए वो दोनों?
گھنٹے سے زیادہ ہونے والا ہے۔ پھر وہ تھوڑا اور انتظار کرنے کے بعد خود بھی جنگل میں ان دونوں کو ڈھونڈنے چلا گیا۔ جنگل کافی بڑا اور پراسرار تھا۔ یوسف کو اس جنگل میں ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہو رہی تھی۔ یوسف موبائل کی لائٹ جلا کر اویس اور زبیر کو آواز لگانے لگا، لیکن ان دونوں میں سے کسی کا بھی جواب نہیں آ رہا تھا۔ اچانک سے اس کے پیچھے سے ایک کالی سیاہ چیز تیزی سے گزری۔ وہ پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ وہ بولا، شاید میرا وہم ہو، کوئی ڈالی ہلی ہو جس سے مجھے محسوس ہوا ہو۔ وہ پھر اس کو بھول کر آگے جانے لگا۔ دوسری طرف اویس اور زبیر آخرکار پانی ڈھونڈ کر لے آئے تھے۔ زبیر بولا، یہ پانی تو بڑی مشکل سے ملا ہے، وہ بھی کافی دور جا کر۔ وہ پھر گاڑی کے پاس جیسے ہی آتے ہیں تو وہاں پر یوسف کو نہ دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ اویس بولا، یوسف ہمیں یہاں چھوڑ کر کہاں چلا گیا؟ زبیر مایوسی سے بولا، شاید وہ ہمیں کہیں چھوڑ کر تو نہیں چلا گیا، وہ بھی اس جنگل میں۔ اویس یوسف کو کال کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن سگنل نہیں ہوتے۔ اویس بولا، زبیر تم جنگل میں جا کر یوسف کو بلا کر لاؤ، اتنے میں میں گاڑی صحیح کرتا ہوں۔ زبیر چونک کر بولا، کیا تمہیں گاڑی صحیح کرنی آتی ہے؟ اویس بولا، ہاں، کیا تمہیں نہیں پتا تھا؟ زبیر بولا، ہاں مجھے نہیں پتا تھا۔ وہ پھر وہاں سے یوسف کو بلانے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف یوسف ان دونوں کو اکیلا جنگل میں ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ دیکھتا ہے کہ تھوڑے فاصلے پر ایک سیاہ رنگ کی بدرو اس کے سامنے سے تیزی سے گزری ہے۔ یہ دیکھنا ہی تھا کہ یوسف کانپ جاتا ہے اور خوف زدہ ہو جاتا ہے۔ اس کی رونگٹیں یہ سب دیکھ کر کھڑی ہو گئی تھیں۔ وہ پھر وہاں سے پیچھے کی طرف بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ زبیر بھی یوسف کو اس جنگل میں ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ دیکھتا ہے کہ ایک سیاہ بدرو اس کی طرف تیزی سے بھاگتی آ رہی ہے، جس کی حالت انتہائی خوفناک تھی۔ وہ تیزی سے بھاگ کر آ کر زبیر کو پکڑ لیتی ہے۔ اس کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا۔ زبیر کو دیکھ کر زور زور سے چیخیں مارنے لگ جاتا ہے۔ اس کی چیخوں کی آواز یوسف تک آ رہی تھی۔ یوسف گھبرا کر اس کی آواز کے پیچھے جاتا ہے۔ وہ آخر میں زبیر کے پاس پہنچ ہی جاتا ہے۔ وہ درخت کے پیچھے چھپ کر دیکھتا ہے کہ وہ بدرو زبیر کو اپنے نوکیلے پنجوں سے مار رہی ہے۔ پہلے وہ زبیر کے جسم پر اچھے سے خروچیں مارتی ہے، پھر اس کے دل میں اپنا خون گھسا کر اسے وہیں پر موقع پہ مار دیتی ہے۔ زبیر کے مرنے کے بعد یوسف آہستہ آہستہ چھپکے سے وہاں سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ جا رہا ہوتا ہے کہ اچانک سے اس کے پاؤں کے نیچے ایک ڈنڈی آ جاتی ہے، جس کی آواز سن کر وہ بدرو اس کی طرف مڑ کر دیکھ لیتی ہے۔ یہ سب دیکھنا ہی تھا کہ یوسف پھر اپنی فل تیز رفتار میں وہاں سے دوڑنے لگ جاتا ہے۔ وہ بدرو بھی بھاگتی ہوئی اس کی طرف آ رہی ہوتی ہے۔ یوسف بھاگتا بھاگتا اپنے دوست کے پاس روڈ پر آ جاتا ہے۔ یوسف اویس کے پاس آ کر بولا، بھائی جلدی سے گاڑی میں بیٹھو۔ اویس بولا، کیوں، کیا بات ہے؟ یوسف بولا، بھائی ہمارے پیچھے ایک بدرو لگ رہی ہے، اس بدرو نے زبیر کو بھی مار دیا ہے۔ اویس بولا، کہیں تم پاگل واگل تو نہیں ہو گئے؟ اچانک سے وہ بدرو جنگل میں سے نکل کر ان کی گاڑی کے پیچھے آ جاتی ہے۔ وہ دونوں اس بدرو کو دیکھتے ہیں۔ اویس اس کو دیکھ کر حیران ہو گیا اور بولا، یہ تو سچ میں ایک بہت بڑی بدرو ہے۔ وہ دونوں پھر گاڑی میں جلدی سے بیٹھ جاتے ہیں۔ وہ بدرو ان کی طرف تیزی سے آ رہی تھی۔ وہ دونوں تب تک گاڑی کو سٹارٹ کر کے اس کے اندر بیٹھ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ وہ بدرو وہیں پر کھڑی رہ جاتی ہے۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اگر پسند آتی ہے تو
کمنٹ میں ضرور بتائیں اور لائک بھی کریں. آلسو شیئر دس ویڈیو ٹو یور فیملی ممبرز اینڈ فرینڈس. اور میرا چینل کریپی اسٹوریز بھی سبسکرائب کریں. اوکے، ٹیک کیئر. اللہ حافظ.